मारो का लफ्ज बोल रहे हैं ना आप? मारो के आगे तफसीर आपने पढ़े हैं पढ़े हैं। कि किस तरह मारे शोहर अपनी बीवी को? किस तरह मारे, किस किस तरह, तरह, किस तरह? किस इतना मारो कि खून ना निकले और हड्डी ना टूटे, बाकी उसको कचुम्बर बना दो, इतना मारो। ना निकले रंडी ना टूटे, चलो मैं चेहरे पर ना ऐसा मारे। करूं, अगर इसी तरीके से तुम्हें मारा जाए, ठीक है, मैं तुम्हारे टट्टों के ऊपर टांग फेरूं, कमाल करके, ना खून निकलेगा ना हड्डी टूटेगी। अरे मेरे भाई, इससे मुराद क्या होता है? हल्की मार। ये तो किसने क्या आपके हल्की जहन में मार? होगा ना इतना। कुरान ने क्यों नहीं कहा हल्की मार? अरे तो दिमाग आपका तो है ना, आपके पास थोड़ा बहुत, आप भाई खुद सोचिए। जब एक कुरान एक ने सामने कहा एक कि वाला, हल्की एक मार। एक आयत, एडम भाई, एक आयत तो हम लोग के लिए भी फूलों से ये मारने के लिए, बताइए लड़कों के मुझे, लिए भी उतारना मुझे ये चाहिए था बताइए ना, फिर कि कुरान मर्द ने ये को भी कहा आप कहा कि फूलों से कुचम्बर मार बना दो? सकते हैं। नहीं, वो कुचम्बर फूलों बना से दो, ये नहीं। कहा कुरान ने नहीं, कहा फिर? अल्लाह, मुझे मुझे अल्लाह से ये कहना है कि वो एक आयत हम लोगों के लिए भी उतारते हैं कि आप बस फूलों की उतारी है, पंखुड़ियों से मारे, उतारी है, उतारी है, ज्यादा उतारी नहीं, है, फूलों की उतारी है, पंखुड़ियों से मारे। फिर उतारी वो है, ऐसा आयत उतारी क्यों है। नहीं उतारे? ये देखें, ये देखें, मर्दों के लिए उतारी है ना। अगर औरतों को डर लगे अपने मर्दों से, तो वो क्या करेंगी? देखो, औरतों को अंदेशा हो अपने शोर से ज्यादती की, बेरुखी का, तो इन दोनों पे कोई इल्जाम नहीं किया, सुलह सफाई कर ले। भाई औरत क्यों नहीं टांग मारे उसी तरीके जिस तरह मर्द मारता है? सेम लफज है ना, अरबी का लफज दोनों जगह पे सेम है, मैंने पहले भी बताया हुआ है। खाफत और खाफ, खौफत। ये कुरान सूरह कौन सी है? सूरह ऑफ वुमन, चैप्टर नंबर 4, सेम सूरह, सूरह वुमन, 128वीं आयत में औरतों को कहा गया है तुम्हें अपने शोर से बेज़्यादती और बेरुखी का हो तो कोई सुलह सफाई कर लो। लेकिन लेकिन अगर अगर मर्द को हो तो 34 आ जाती है, मारे, मारे, था तखाफून, ठीक है, इनको मारो, इनको नसीहत करो, और इनको बिस्तरों में तनहा छोड़ दो, और इनको मारो। कितना मारो? आराम से मारो, लिखा हुआ यहाँ पे आराम से मारो। तो ये भी कहा लिखा है कि कचुम्बर बना दो? तो अब मारने का किसे कहते हैं? मारना किसे कहते हैं? अद्रबुहुन्ना किसे कहते हैं? मुझे ये बताइए, इसमें क्या है फिर कचुम्बर बनाने का? जैसे वो मैं बहन कह कचूमर रही बनाना थी भी ना। बता देता हूँ, मैं कचूमर बनाना भी बता देता हूँ सर, मैं हूं ना आपके पास। ये आपने कहा ना तफसीर में जाओ, हम्म, आपने कहा मैं तफसीर में जाता हूँ, पहले आप मुझे ये बता दे, फिर हम्म। मैं तफसीर में आपके साथ चलता हूँ। मारो में दोनों कचुम्बर आता ना भाई। बनाए या ना ओ आए, भाई, ठीक है, मारने सोहेल का भाई, लफ्ज ही क्यों इस्तेमाल की हम्म। है? मारने में तो दोनों आता है ना। तुम मारने में, अभी जैसा मैं इस आयत पे अमल करूंगा, मेरे सामने कुरान है, तो मैं तो मारो में तो ले लूंगा, कभी हल्का मार दिया, कभी दिया जोर से। तुम्हारा अल्लाह नहीं, जो है वो भूल गया था, हल्का से मारो, खाली मिसवाक से टच करो, वो आपको फूलों से मारो, आपको ये बोलना आपको भी भूल गया पता था है वो अल्लाह। चीज, आप छुपा रहे हो। आपको ये कहाँ तफसीर छुपा में रहे, चले, अल्लाह आपको छुपाया? कैसा ये देखें, मैं बता कुरान देता के हूँ, आयत ये के आपने कहा है बाद आपको तफसीर में पता जाओ ना होगा ना। भाई। अरे भाई आपने कहा ना तफसीर में जाओ, मैं तफसीर में जा रहा हूँ। ये देखो, हजरत अबू बकर की एक बेटी थी, उसका नाम था अस्मा। हजरत अस्मा बिनते हम्म, अबी बकर सदीक हजरत जुबैर बिन अवाम की बीवी थी। वो बाहर निकलती थी, हत्ता के हजरत अवाम को एतकाब आ गया, गुस्सा आ गया। उन्होंने फरमाया, हजरत जुबैर बिन अवाम ने इसे और इसकी सोकन को एतकाब किया। सोकन कौन होती है? दो बीवियां, ठीक है, दोनों को पकड़ा, फिर एक को दूसरे को बालों से बांध दिया। दोनों बीवियों को पकड़ा और दोनों बीवियों को उनके बालों से बांध दिया, ठीक है, और उनके बालों से बांध के उनकी दे दबादब दे दबादब दे दबादब दे दबादब ठुकाई की। हजरत अस्मा कहती हैं इन्हें सख्त सजाएं दी। तो सोकन जो थी वो ज्यादा बचने वाली थी, छलांगे मारने वाली थी, कभी लेफ्ट हो जाती थी, कभी राइट हो जाती थी। अस्मा ज्यादा बचने वाली नहीं थी, वो छलांगे नहीं मार सकती थी इतनी। बस अस्मा को जरबे ज्यादा लगी, तो अस्मा को चोटें भी ज्यादा लगी। जब वो मार रहा था, हाथ से, डंडे से, किसी भी चीज से पिटाई कर रहा था, हजरत अस्मा जो थी उनको पिटाई जो है वो ज्यादा हुई। बालों से पकड़ा हुआ, बालों से बांधा हुआ दोनों सोकनों को आपस में। हजरत अस्मा ने अपने बाप हजरत अबू बकर से शिकायत की, तो हजरत अबू बकर ने ये नहीं कहा कि वो उसे आराम से मारना चाहिए था, प्यार से मारना चाहिए था। हजरत अबू बकर ने, ए बेटी सबर कर, कुरान चैप्टर नंबर 4 आयत नंबर 128, सबर कर, जुबैर साले आदमी है। जुबैर एक साले किसे कहते हैं? शरीफ, साले, नेक, परहेजगार। शायद तेरा खामन जन्नत में होगा, और मुझे खबर बनी है कि अगर खामन जन्नत में हो तो अपनी बीवी को भी ले आता है। लो सर, हाँ जी, आपको ज्यादा कुरान पता है कि हजरत अबू बकर सदीक को ज्यादा पता है? तफसीर आपने कहा तफसीर में जाओ, तफसीर में चले गए।
جی ایکس مسلم اینجل جی کیا لگ رہا ہے آپ کو یہ دیکھ کے؟ کتنے آرام سے مارنا ہے، کتنی زور سے مارنا ہے؟ نہیں نہیں، وہی ان کو دکھانا آپ ہے نا، وہی ان کو دکھانا ہے. آپ کی بچی کی جب شادی ہوگی نا کن سے بول رہے ہیں آپ؟ تو آپ بھی یہی جملہ استعمال کریں گے بچی کے لیے کیوں؟ کن سے رہے ہیں؟ کہ بیٹا صبر کر، میرا ایک دن کوشچن نکل ہے. جائیں ابھی گے. ابھی آپ نے جو بولا سہیل بھائی، آپ کی بچی کی اگر شادی ہوگی، اب یہی بات میں آپ سے بول رہی ہوں، آپ کی بچی کی جب شادی ہوگی اور اس کا خاوند جی ایسے ہی اس کو بالوں سے باندھ کے، چلو پتہ نہیں اس کی 2 بیویاں ہو نہ ہو، اس کی ساس لے دیوار لے، کنڈے سے باندھ لے گا کسی نا، سے بھی بالوں سے باندھ دے کنڈے اس سے کی باندھ بات، لے گا. تو آپ کو کیسا فیل ہوگا؟ کہے کی آپ تفسیر اپنی ہے بھائی کون سی کتاب میں؟ آپ بیٹی کی کتاب کا تفسیر نام القرطبی، آپ کی اگر بیٹی تفسیر ہوگی تو بھی القرطبی. آپ اپنے پہ لینا تھوڑی دیر کے لیے بھائی. ایک منٹ، 1 منٹ، 2 تفسیر منٹ، 6 قرطبی. منٹ، 10 منٹ، 12 منٹ، سامنے اسکرین پہ نظر آ رہی ہے تفسیر قرطبی؟ نہیں، میں جا کے چیک کر لوں، واقعی لکھی ہوئی ہے ہمیں سامنے اسکرین میں تفسیر قرطبی نظر آ رہی ہے؟ نہیں، میں جا کے چیک کر لوں. کر لے بھائی، تو جا کے پڑھ کے آ. یہ لے، یہ تفسیر القرطبی، قرطبی ہوں قرطبی. ابے میں اسکرین پہ دکھا کے کرتا ہوں، میرے خلاف تو لوگ ویڈیو بنانے والے اتنے ڈھیر سارے ہیں. اچھا مجھے تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں جو ہوں؟ آپ کے تو شاید پتہ نہیں، ہوں ساحل بھائی کو پتا ہوگا، ہمارے انڈیا میں نا جب پولیس ریمانڈ پہ لیتی ہے نا بندے کو، ہوں، اور اگر فار ایگزامپل اس کو سیٹرڈے کو اٹھایا اور منڈے کو اسے کورٹ میں پیش کرنا ہے، تو ساحل بھائی اس کو کیسے مارتے ہیں؟ ہاں، اس کی داغ ہڈی نہ ٹوٹے، داغ واغ نہیں آئے. داغ نہیں آئے، ہڈی نہ ٹوٹے، اس کے نا پیروں کے تلوں کو مارتے ہیں کسی بھی طریقے سے، مطلب ایسی جگہ جہاں پر نظر نہ آئے. اٹس کائنڈ آف سیم شٹ. ریمانڈ اور برف پہ لٹا دیتے ہیں. میں تو چھتر نہیں مارتے، وہ بڑا سا چھتر ہوتا ہے، اسے پٹھا لٹکا کے پٹاخ پٹاخ چتروں میں مارتے ہیں. اس پر سے جس پہ لکھا ہوتا ہے آجا بال میں تیرا انتظار تھا. ہیں؟ سچ بول پٹا، سچ بول پٹا. وہی مطلب مجھے لگتا ہے جس نے نا انڈین ہماری وہ پولیس والے جو ریمانڈ لے کے یہ والا کرتے ہیں نا، پکا انہوں نے یہ حدیث پڑھی ہے، تھوڑے اس طریقے سے مارو نظر نہ آئے. اب یہ سہیل جو بھائی، شیخ سہیل ہے خود جوکر ہو گئے، ہمیں جو چیٹ میں آگے جوکر جوکر بول رہے تھے. نہیں اچھے بھائی ہے سہیل بھائی. سہیل بھائی یار کب تک اس نہیں نہیں غلاظت بھائی، میں میں رہو گے آپ کو یار؟ جوکر نہیں کہہ رہا ہوں. جوکر تو وہ آپ کا خود ساتھی دار کہہ رہا ہے، جیسا آپ بول رہے ہیں بات مت کرو ان کے تعلق سے. وہ آپ کا ساتھی دار کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں وہ خود. مجھے نہیں وہ پرواہ وہ کیا ٹھیک ہے. کہہ رہا وہ ہے. تو ہاں شیخ سہیل وہ کہہ وہ رہا ہے. ٹھیک. میں نے اس سنو لیے سنو لکھا ہے کہ آپ کو تو پتا ہوگا کہ آپ کے بارے میں اس شیخ طرح سہیل چل بھائی، رہا ہے. شیخ ارے سہیل بھائی، شیخ جوکر سہیل جوکر بھائی، شیخ سہیل جب بھائی خود وہ آپ سب کا آدمی ٹھیک کہہ رہا ہے. ہے تو ہم بھی شیخ سہیل بھائی وہ سب ٹھیک ہے، میں پوچھ رہا ہوں کہ کب تک اس غلاظت کو ڈیفینڈ کرو گے؟ ارے لوکاس جی کہہ رہی ہے ریکویسٹ ٹو واچ ان ہر ہینڈز آن نیٹ فلکس. میں دیکھوں گا جی، میں نے پہلے نہیں دیکھی. جیسا آپ ہمارے لیے غلاظت ہو سکتے لیکن یہ نہ ہو سکتی نا. کیا ہوا، تم لوگ کے لیے غلاظت نہیں ہے یہ؟ نہیں نہیں بالکل نہیں. بھائی دیکھ لو، یہ مینٹالٹی ہے ہمارے مسلمانوں کی. کہے کی مینٹلٹی بھائی، وہ جب قرآن خود کہہ رہا ہے عورتوں پھر کو ان کو پیٹو، نصیحت کرو. عورتوں کو قرآن خود پیٹو، کہہ رہا ہے اللہ نصیحت پرمیشن کرو، دے سب رہا ہے سے پہلی پیٹو. بات تو نصیحت کرو. ہاں نہیں تو پیٹو، نہیں اور ان کی بستر الگ کرو، پھر پیٹو. پھر ان کو ایسی مار مارو ہاں کیسے؟ کہ زخم نہ ابھرے. اور چہرے پہ حدیث وہی کے تو اندر ابھی بھی لفظ بتایا نا ملتا آپ کو، ہے. تلوے پہ دو. حدیث کے اندر بھی لفظ ملتا ہے کہ چہرے پہ نہ مارا جائے. ہاں نہیں تلوے ماریں گے سے ماریں چہرے گے پہ. نا، ڈنڈے ڈنڈے سے تلوے خوبصورتی پہ خراب ماریں ہو گے. جائے گی. نہیں اگر نہیں، میں اس کے آپ پوپس کے اوپر ماروں، حدیث کے اس اندر کے بھی یہ ٹانگوں کے لکھا ہے بیچ نا، میں ماروں. حدیث سہیل میں یہ کیا سہیل لکھا ہے کہ ڈنڈے سے سہیل مارو. سہیل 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 ادرب ہونا جو ہے نا، ضرب لگانا، جو ادرب ہوتا ہے وہ ہوتا ہی کسی کے ساتھ، کسی چیز کے ساتھ مارنے کو کہتے ہیں. اسی لیے یہ لوگ بار بار مسواک کو لے کے آتے ہیں، بیکاز اٹ ہیز ٹو بی ود سم تھنگ. اس کو اسکرجنگ کہا جاتا ہے. اینی ہاؤ کسی اور دن چلیں گے، آپ کو عربی کی گردان کا بھی نہیں پتا، کسی اور دن چلیں گے اس گردان پہ، اس کو چھوڑیں. لیکن بیسیکلی اچھا میں اگر فعل میں لڑکی کی، فعلت. یار اگر میں لڑکی میرا کے، ایک اور کوشچن تھا، ان سے چلے گئے. نہیں میں نے بیک سائڈ کیا کیونکہ وہ بولنے نہیں دیں گے. اگر ٹھیک ہے. لڑکی کی میں ٹانگوں کے بیچ میں ماروں ڈنڈے، یا ٹانگ ماروں، ٹانگیں ماروں، اس کے سینے کے اوپر جو اس کی چیسٹ ہے، بریسٹ ہے، اس کے اوپر ماروں، کوئی نشان نہیں آئے گا، گارنٹی دیتا ہوں. ٹھیک ہے، میں اس کی پاؤں کے تلووں کے اوپر ماروں، کوئی نشان نہیں آئے گا. اس کو گردن سے پکڑ کے میں زمین پہ لٹا کر ٹانگوں کے ماروں، بالکل نشان نہیں آئے گا. آل اوکے ہے بقول آپ کی ڈکشنری ڈیفینیشن کی. جی جی سہیل صاحب، آل اوکے ہے نا؟ ایڈم بھائی یہ سب سے اوپر کی لائن میں جی سب اوپر، سب ٹھیک ہے نا؟
सबसे ऊपर की लाइन में वो एक लफ्ज लिखा हुआ है गरीब हदीस, क्या है इसका मतलब? ये ऊपर के लिए, ये ऊपर के लिए, यहाँ पे वो मैं पढ़ ही नहीं रहा, ऊंट वाले को और उस चीज को पढ़ ही नहीं रहा, मैं नीचे वाली दूसरी वाली पढ़ रहा हूँ, लिहाजा मुझे दो नंबरी ना करें। जो पढ़ा जा रहा है वो गरीब नहीं है, टेंशन नहीं दे मुझे, मुझे पता है भाई, आप लोग जहां मर्जी यार जाके खुद पढ़ ले रोंदी, मैं नहीं पढ़ रहा वो ऊँटनी वाली हदीस, नहीं पढ़ रहा, ये पढ़ रहा हूँ। हाँ, अच्छा अच्छा सोहेल भाई, ये जो इसने इसी हदीस में जी। जो लिखा हुआ है कि पहले आप उसको नसीहत करें ना, उसको हिदायत हदीस? दें, या जो भी लिखा है, ये मतलब हदीस है क्या? नहीं, पहले कुरान में बोलना था मैंने, कुरान में लिखा है ना कि उसको पहले आप उसको नसीहत करें फिर या बिस्तर अलग कुरान में करें। भी है? फिर एडम भाई, ये क्या नहीं, हदीस है क्या? ये आपने जो बयान की मेरे पहले मेरा पास? क्वेश्चन फिर सुने, नहीं है, पहले मेरा फिर नहीं है, फिर फिर मेरा नहीं है, क्वेश्चन, एक्स मुस्लिम एंजल जी, फिर नहीं है, और है, अलिफ और है, और फिर का वर्ड यूज नहीं करें। जी सॉरी चलें, और उसको मारें, मतलब कि नसीहत करें, आप उसको नसीहत करें, पर अल्लाह ये क्यों कहता है कि हर किसी को हिदायत भी मैं देता हूँ, समझाता भी मैं हूँ? हमें मतलब औरत को उसने वो खुद दिमाग नहीं अरे दिया है, यार, हमारे पास दिमाग नहीं है सोचने का, समझने जरूरी का, था आपका ऐसा होता। तो ये मर्द कौन होता है हमें नसीहत करने वाला? क्यों वो करेगा मर्द होता है इसलिए वो मर्द क्यों उसकी वो होता औरत है, का क्यों मर्द होता कौन है। होता है, क्या एक्स्ट्रा क्या लगा उसको है कोई मर्द का पराया मर्द मर्द औरत थोड़ी नहीं, आके नसीहत करेगा। मर्द का औरत उसको नहीं पराया होता। मर्द थोड़ी आके क्या? नसीहत करेगा। नहीं क्यों नहीं करेगा? हमें सिर्फ ऐसे पराया मर्द गार्बेज करेगा, गार्बेज बनाया हुआ है, मतलब गजब बना के लॉजिक बस है। फेंक दिया इधर। जब पराया हमें मर्द करेगा उसको नसीहत। बाप क्यों नहीं कर सकता, भाई क्यों नहीं कर सकता, माँ क्यों पराया नहीं मर्द कर कह रहा हूँ मैं, सकती? पराया बाप पराया कह बाप रहा हूँ पराया मेरे होता है, भाई। बाप पराया होता है। अरे यार, आप समझे नहीं, मैं नहीं मैंने समझा, नहीं पराया का मैं लफ्ज समझ रहा हूँ इस्तेमाल भाई, मैं किया। समझ रहा हूँ, तुम जिस एंगल से बोल रहे हो मैं तुम्हारे एंगल को 4 दिन पहले समझ जाता हूँ। मैंने तुमसे पूछा है अच्छा, बाप पराया मर्द होता है, अरे वो तो महरम में शुमार होता ना मेरे भाई। तो फिर बकवास पराया क्यों कर बोले रहे हो? तो गैर बाप महरम समझा ना। भाई, बाप समझा देगा ना, खामंद में क्या इतनी चुल है? अरे मगर अरे मेरे भाई, शोहर मौजूद है ना उसका भी यहाँ पर, तो अभी तो जो शोर सामने वो शोहर शोर क्या समझाएगा समझा ना। रहा है भाई, फिर मैं नहीं जब मानता उनकी शोर की, बात मुझे मुझे ये बात साबित करो कि शोहर मोमिन है, ये सिर्फ मोमिन शोहरों को कहा गया है, बिल्कुल बिल्कुल, मोमिनों को कहा निकाह गया का है। जो लफ्ज होता है ना। जी जी क्या सिर्फ बिल्कुल। मोमिनों से होता है, मुसलमानों से नहीं होता? जी, मुसलमान और मोमिन में फर्क, मुसलमान और मोमिन में फर्क बताओ मुझे, मुसलमान और मोमिन में फर्क बताओ। मुसलमान वही ना, कलमा जो पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह तो मुहम्मद मोमिन रसूलुल्लाह, कौन जो है? अल्लाह रसूल। मोमिन वही है। मोमिन वो नहीं है। मोमिन की अच्छा, प्रॉपर्टीज फिर बताओ, बताइए आप। मोमिन की प्रॉपर्टीज बताओ इस नहीं, आप कुरान के बताइए। मुताबिक। जो खुशू से नहीं, नमाज मैं पढ़े, उतनी तक। जो खुशू से जी। नमाज पढ़े, अच्छा। जो जिहाद के लिए कम से कम पैसे दे, अगर वो जिहाद में जा जी नहीं सकता तो कम से कम पैसे दे, जी। जो ज़कात दे, तो आपके मुताबिक ये मार सिर्फ ये वाला मर सकता है? और जो, और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो भूल ही गया, जो सेक्स करे तो सिर्फ और सिर्फ अपनी बीवी और अपनी गुलाम औरतों के साथ करे, ये मोमिन होता है, ऐसा कोई मत। ये मोमिन होता है, ये मोमिन, मोमिन की प्रॉपर्टीज है। मुझे बताइए, मोमिन जो है क्या वो मुस्लिम नहीं है? नहीं, मुस्लिम की एक पढ़ी लिखी कौम है जिसको मोमिन कहता है वो अल्लाह, मुस्लिम कुरान में की, अल्लाह। नहीं नहीं नहीं, असल बात तो मुस्लिम पर ही आएंगी ना मेरे भाई। मुस्लिम पे नहीं आएगा ना, मैं पूछ रहा हूँ ये मुसलमान मार सकता है, हर ये तो मुसलमान, कोई बात या ही नहीं। सिर्फ मोमिन मार सकता है? मुस्लिम जो है, मुस्लिम मार सकता नहीं है। ये आप पहले ये बात कीजिए, ये सिर्फ नसीहत करे। मुसलमान मार सकता नहीं, है आप या? पहले मार का लफ्ज ना इस्तेमाल करें, जो जो कुरान में उसी तरह तरतीब बयान करे ना। आपको तो पता है ना, 4 दिन पहले यहाँ जान पे लेते ना फिर आप नहीं चीज को। है, तो फिर नहीं है, इसमें 1 2 3 नहीं है, फर्स्ट सेकंड थर्ड वो नहीं है, आपकी अलिफ नजर और में रे नहीं है। है, फिर वो का लफ्ज आपको जो समझ में आया ना, वो आपने कर दिया तफसीर। मैंने तफसीर कर दिया, किसने तफसीर किया? ये देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ पे, ये देखो कुरान, कुरान ये लफ्ज बाय लफ्ज, ये कुरान, ये इसका लफ्ज बाय लफ्ज, ये देखो क्या कहते हैं। इनकी बदखोई पास, इनको समझाओ और इनको तनहा छोड़ दो और ख्वाबगों में, और इनको मारो। यहाँ पे कहाँ पे है फिर? 1 2 3 कहाँ पे है? मुझे बताइए, तीन काम एक साथ कैसे होंगे मेरे भाई? उसको समझा रहा भी है, सामने बैठकर उसको समझा रहा भी है, और दिन के टाइम उसका बिस्तर भी अलग कर दे रहा है, और साथ में उसको फटके भी दे दे रहा है। हाँ, क्यों नहीं हो सकता? तीनों क्यों नहीं हो सकते? तीनों काम एक साथ? तीनों क्या एक साथ क्यों नहीं हो सकते? थोड़ा देखिए, अक्ल पे जोर डालिए थोड़ा सा। अक्ल पे बिल्कुल जोर डाल दिया मैंने।
میں نے تیری بیٹی کے ساتھ شادی برابر کی، پھر اس کے بعد میں مسلمان تھا، میں نے تیری بیٹی کے ساتھ شادی کی، ایک دن مجھے غصہ آیا، اس نے میری بات نہیں مانی، میری ایگو ہرٹ ہو گئی، مجھے میں نے بیٹی اس نہیں کو ہے، 4 چنڈے بھی لگائی، میں نے اس کو میں 4 تیرے سے چنڈے بھی عمر لگائی، میں نے اس کو میں ڈانٹا چھوٹا بھی، ہوں تیرے سے اور عمر میں میں، نے اس کو اس کے بیڈ روم میں ایسا سیپریٹ کہہ کر سکتے ہو دیا کہ تمہاری بیٹی سے میں شادی کر لوں کیونکہ تم تمہاری اہل بہن کے کتاب کی ساتھ، ہو، تمہاری بہن کے ساتھ، مجھے تمہاری بہنیں بہن بھی کے ساتھ نہیں میں ہے، نے شادی کی اکیلا تھی، ایک لوتا ہے، بہن کے اکیلا ایک ساتھ لوتا شادی ہے کی تھی، کو، چل کوئی بات نہیں، ایک تیری لوتا ماں ہے کے ساتھ کو، شادی کر لی تھی جس کی وجہ سے وہ تو پیدا شادی ہوا شدہ تھا، ہے، تو شادی میں نے شدہ کر ہے لی وہ، تھی نا، طلاق دلوا کے کر لی تھی ارے محمد کی طرح، بھائی کیا فالتو یار، کی بات ہے، ابھی اس سے ختم پہلے ہو بھی گئے، تو آپ ابھی ان کو ایگزامپل دیے تھے نا بیٹی کا، ختم ہو ابھی گئے، اس سے ختم ہو پہلے گئے، ایڈم بھائی آپ کو یہ دیا تھا نا ایگزامپل بیٹی کا، تو ان کو یہ جب ختم دے ہو رہے گئے۔ تو پھر برا کیوں لگ رہا ہے؟ عجیب ہے۔